काबिल कदर मुफ्तियान किराम, उलमाए आप हजरात के सामने इस वक्त में कुछ अर्ज करूं, इससे तहसील इल्म लाजिम आएगा। आप माशाअल्लाह अहले इल्म हैं, अल्लाह ने आपको एक अजीम नियामत अता फरमाई है। बस इतनी दरख्वास्त करूँगा और बारगाह इज़्ज़ी में दस्त बदुआ रहूँगा कि अल्लाह आपको, आपके इस इल्म को, आपके इस इल्म में खूब बरकत फरमाए। आपके फैज़ को अल्लाह पूरी दुनिया में जारी और सारी रखे। जो खिदमत आप अंजाम दे रहे हैं अल्लाह अपनी बारगाह में बेहद कबूल फरमाए। हज़रत मुफ्ती नज़ीर साहब दामन बरकातहुम आलिया, मुफ्ती आज़म जम्मू कश्मीर, जब गबरा कुंडला मदरसे में तशरीफ़ लाए थे, उन्होंने तमाम इलाका करना के उलमा वहाँ मौजूद थे। सबसे पहले हज़रत मुफ्ती साहब ने खुशी का इजहार फरमाया कि मेरा दिल बहुत खुश हुआ है कि यहाँ उलमा को आपस में माशाअल्लाह इत्तेफाक है, सब एक दूसरे के साथ मिले हुए, एक दूसरे के मामिन, तो ये बहुत बड़ी बात है। फिर कहा मैं आपके सामने, और तो कुछ उन्होंने तो बहुत सारी नसीहतें हमें फरमाई, एक बात कही थी, आपको अल्लाह ने जो मकाम अता फरमाया है, जो मर्तबा आपका अल्लाह ने रखा है, उस मकाम और मर्तबे को समझते हुए इस दुनिया में लोगों के साथ काम में लगे रहें। अपनी इज़्ज़त का, अपने वक़ार का, अपने उस मर्तबे का ख़ास ख्याल रखें। आपने फरमाया था, एक रिवायत मौजूद है, गालिबन हवाला दिया था मुस्नद अहमद का, कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, उलमा की शान लोगों में ऐसी है, यानी ज़मीन पर जैसे सितारे आसमान में, चाँद और सूरज आसमान में, वही शान ज़मीन पर उलमा की है लोगों के दरमियान। अल्लाह ने आपको बहुत मकाम अता फरमाया है और माशाअल्लाह यहाँ जितने भी हजरात आप मौजूद हैं सब बासलाहियत हैं। बड़ा ऊंचा इल्म अल्लाह ने आपको अता किया है। अल्लाह इस इल्म से पूरे इलाके को खूब इस्तिफादे की तौफीक दे। मुझे तो बहुत शर्म आती है कि जब आप हजरात, ख़ास तौर से जो मेरे साथी रहे, मैं हमेशा साथी कहता हूँ, मुझे शागिर्द कहते हुए हिम्मत नहीं होती है, क्योंकि शागिर्द तो बड़े लोगों के हुआ करते हैं। हज़रत मुफ्ती तकी साहब दामद बरकातहुम आलिया जो आलमी शख्स हैं, वो फरमाया करते हैं कि मैंने आज तक तालिब इल्म को शागिर्द नहीं कहा, क्योंकि शागिर्द बड़े लोगों के हुआ करते हैं, हम मसाइल नहीं हैं, ये इनका बड़ापन है। अल्लाह इनके इल्म में खूब बरकत फरमाए, आपकी उम्रों में, आपके इल्म में अल्लाह आपके फैज़ को जारी और सारी रखे। बहरहाल मेरी आपसे जो जुदाई है ये वक्ती है, आपकी दुआएं मेरे साथ रहेंगी। अल्लाह ने जैसे मुझसे यहाँ काम लिया, इलाके भर के लोगों की मोहब्बतें हैं। आज मैं देख रहा हूँ माएँ रो रही हैं, जब बुज़ुर्ग रोते हैं मेरे फ़ोन पे मेरे साथ, उस वक्त दिल बहुत टूटता है, लेकिन ये अल्लाह का निज़ाम है। अल्लाह ताला ने जितना वक्त जिसके लिए जहाँ मुक़द्दर रखा होता है, वो वक्त गुजार कर उसको वहाँ से जाना है। जब अल्लाह ताला कोई काम लेना चाहते हैं, फिर हालात भी ऐसे पैदा करते हैं। यहाँ आप हजरात जितने भी माशाल्लाह, मुफ्ती तारिक साहब हैं, आज बड़ी खुशी होती है अपने साथियों को देख के, और जब आप हजरात बोलते
سنتے ہو تو اس وقت جو اندر سے دل کی آہیں اور دل کی جو جذبات انسان کے ہوتے ہیں وہ تو میں بیان ہی نہیں کر سکتا. بہرحال اللہ ہمیشہ آپ کو اسی طرح پھلتے اور پھولتا رکھے اور آپ کا یہ ساتھ تا قیامت اللہ ہمیں نصیب فرمائے. جیسے آج یہاں ساتھ ہیں اللہ ہمیں جنت میں بھی یہی ساتھ نصیب فرمائے. بہرحال آپ کی ان محبتوں کا بہت ممنون ہوں, مشکور ہوں. جو تقریب آپ نے منعقد کی ہے, خاص طور سے یہاں ہمارے بزرگ حضرت قاری اشرف صاحب بیٹھے ہوئے, ان کے ساتھ میں نے 10 سال کا عرصہ گزارا ہے. ماشاءاللہ یہ بہت محبت رکھتے ہیں مجھ سے. ان سے میں خاص طور سے درخواست کروں گا کہ یہ دعا فرمائیں. ان کی دعاؤں کی ہمیں سخت ضرورت ہے. نوجوانوں کے جذبات اور بزرگوں کے تجربات جب دونوں ملتے ہیں تب کام ہوتا ہے. تنہا نوجوان اپنے جذبات سے آگے نہیں بڑھ سکتے اور تنہا بزرگ اپنے تجربات سے آگے نہیں بڑھ سکتے. تو یہ دونوں چیزیں باپ کا کام کرتی ہیں. تو ہمیں ان سے رہنمائی لینی ہے اور ان کو اپنے نوجوانوں کے جذبات کا خیال رکھنا ہے. یہ ایک ادارے کے ذمہ دار ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرمائے, ان کی عمر میں بھی برکت فرمائے. تو بہرحال ان سے بھی گزارش کروں گا, یہاں جتنے بھی میرے ساتھی ہیں, محترم ارشد صاحب نے, قاری ارشد صاحب نے جو فرمایا, جب انہوں نے کہا کہ میں 2002 میں جب انکسار کیا, مجھے ان کا وہ وقت یاد آ گیا. میرے ساتھ یہاں سے الحمدللہ 58 بچہ گیا. سب سے پہلے میں نے آ کے جب گبرا میں قرآن پاک سنایا تو لوگوں کو عجیب سا لگا کہ قرآن, مڈیاں سے لے کر کونا گبرا تک لوگ 27ویں شب میں وہاں آئے تھے کہ آج قرآن پاک مکمل ہوگا. تو الحمدللہ اس وقت سے لے کر آج تک یہاں پورے علاقے میں یہ سلسلہ شروع ہے. نہیں تو وہاں کبھی قرآن نہیں ہوا تھا زندگی میں. بزرگوں نے بتایا کہ آج زندگی میں پہلی بار یہاں تراویح میں قرآن پاک ہوا ہے, جب سن 2000 میں نے قرآن پاک سنایا تھا. تو بہرحال وہ 58 بچہ یہاں سے گیا پڑھنے کے لیے باغپت, چونکہ حضرت والا حضرت سراج الملت دامت برکاتہم العالیہ انہی کی جوتیوں کے صدقے آج میں آپ کے سامنے ہوں اور انہی کے حکم کے مطابق اب میں یہاں سے جا رہا ہوں. تو ان کی دعائیں, ان کی توجہات میرے ساتھ ہیں. اللہ کی ذات سے امید ہے آپ حضرات کی دعائیں ہیں. جس مقصد کے لیے جا رہا ہوں وہ بھی ادارہ آپ کا ہوگا, میرا نہیں ہوگا. آپ حضرات کو کام کرنا ہوگا انشاءاللہ. تو وہ ادارہ ایک مثالی ادارہ بنے گا. آپ بھی دعا کریں گے انشاءاللہ. جیسے یہاں سے ان اداروں سے فیض جاری ہے پورے کشمیر کے اداروں سے, انہیں میں اللہ اس کا بھی نام درج فرما دے جس حصے کا انتخاب ہوا ہے. جیسے مفتی شرافت صاحب نے فرمایا واقعی وہاں ضرورت تھی. یہ انتخاب من جانب اللہ ہوتے ہیں. حالانکہ اور بھی جگہ ہم نے بہت دیکھی تھی لیکن پسند نہیں آئی, یہی جگہ سب کو پسند آئی. تو امید ہے اللہ کی ذات سے اس جگہ سے اللہ پورے عالم میں فیض پہنچائیں گے, دین کی آبیاری ہوگی. تو اللہ, میں پھر ایک بار آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں, ممنون ہوں. آپ نے یہ جن محبتوں کا اس وقت ثبوت دیا ہے, اللہ اس کا آپ کو دنیا اور آخرت میں بہترین صلہ دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. قاری صاحب کچھ دعا فرما.